नाज़रीन, मेरे साथ 11 साला मरहूम हसीब कमर के वालिद मौजूद हैं, उसके अजीज और अकारिब मौजूद हैं। ये जितने लोग बैठे हुए हैं, कोई उसका ताया है, कोई चाचा है, कोई उसका बाबा है, कोई उसका मामा है, कोई उसका अजीज है, कोई उसके सर पर यूं हाथ रखकर प्यार दिया करता था, कोई उसको यहाँ पर गली में खेलते हुए किसी भी चोट से बचाने के लिए उसे कहा करता था, ओ पुत्र ध्यान ना, ओ पुत्र साट ना लवा ली। लेकिन एक बदबख्त रिश्ता और उसकी एक लम्हे की स्याहकारी इस बच्चे की जान नहीं लेके गई है, इन सब से इनका प्यारा लेकर गई है और बिलखसूस इसके बुढ़ापे का सहारा लेके गई है। अकलौता सहारा, एक बच्चा, एक बेटा। वो बेटी यहाँ चली फिर रही थी, मैंने इन्हें रिक्वेस्ट की कि वो बेटी कैमरे के सामने ना आए, वो रो रही थी, वो तकलीफ में थी। चे जाके अभी उसका दरवाजे में हाथ आया था, लेकिन अकलौती बहन, अल्लाह आपके लिए आसानी करे। आमीन आमीन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाई क्या नाम है आपका? मेरा नाम माहर कमर फयाज है। माहर कमर फयाज साहब। कमर फयाज भाई, ये क्या हुआ क्या है? जो मारूफ चीज है वो तो बड़ी खौफनाक है। जी जी। क्या वो सच भी है या झूठ है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ, अल्लाह आफियत है, जो मेरे बेटे का कातिल से अल्लाह ताला ने वो मेरे सामने लेके आए। अल्लाह आपकी शुक्रगुजारी हमेशा सलामत रखे कि आप इस तकलीफ में अल्लाह के शुक्रगुजार हैं और अल्लाह आपको कभी ना शुक्र पे माइल ना करे। आमीन आमीन। ये कातिल जो है ये आपका अपना खून है, आपके अपने अजीज हैं? जी, ये अजीज़ हैं, मेरे ससुराल में से हैं। मेरा छोटा जो है ससुराल आपकी बरादरी से हैं या आउट ऑफ फैमिली है? आउट ऑफ फैमिली है। अच्छा, क्या हुआ ये? हुआ इस तरह है कि मैं तो जॉब पे हूँ, ड्यूटी करता हूँ, पाकिस्तान रेंजर्स पंजाब में जॉब करता हूँ। अल्लाह आसानी करे। और इन बच्चों को तकरीबन 2 साल पहले मैं लेके गया हूँ यहाँ से बच्चों की पढ़ाई के लिए। दीपालपुर शिफ्ट किया है बच्चों को अपने ससुराल के पास, ताकि वो मेरे बच्चों के ऊपर एक साया बन के रहें। मुझे ये नहीं पता था कि वो साया एक दिन मेरे ऊपर आके गिर पड़ना। तौबा तौबा। तो मैं शकरगढ़ में ड्यूटी पे हूँ, मौजूद हूँ, और मुझे तकरीबन 2 बजे कॉल जाती कि ये मामलात हुआ है। आपको इब्तदाई कॉल क्या गई कि बच्चे ने फंदा लगा लिया अपने आप को? जी जी, मुझे यही इब्तदाई कॉल गई है कि फंदा लगा लिया बच्चे ने। किसकी कॉल गई थी? वो 2 कॉलें गई हैं, लेकिन वो मुझे पता नहीं चला, नेटवर्क प्रॉब्लम होता है। मामू ने की थी बच्चे के ने? सबसे पहले मेरे बड़े भाई ने की थी। अच्छा, उसके बाद वो इतने पिंड है किसान? जी जी, पिंड है। यानी थोड़े तो पहले इतला इतने थोड़े पिंड आ गए? जी जी जी। उसके बाद मेरे भांजे की कॉल गई, उस पे मुझे पता चला है कि उसने कहा कि आप मामू किधर हो? मैंने कहा मैं तो जॉब पे हूँ। कहता हसीब का पता चला है? मैंने कहा नहीं, मुझे तो नहीं पता चला। कहता वो उसकी डेथ हो गई। एक सेकंड, आपका भांजा इस गांव में है या दीपालपुर में? इस गांव में। यानी आपको आपके ससुराल में से किसी बंदे ने इतला भी नहीं दी? मुझे इतला किसी ने भी नहीं दी। वहाँ से जो भी मुझे इतला मिली है वो मेरे गांव से मिली है, भाई ने दी है और भांजे ने दी है। इतला मिली कि हसीब ने फंदा लगा लिया है। फिर तो वहाँ से मुझे तो अपनी पड़ गई, लेकिन मैंने तो वहाँ से बगैर छुट्टी निकल, मेरा महकमा जो उन्होंने मेरी सपोर्ट की, उन्होंने कहा आप निकलो, आप निकलो, अपने घर पहुँचो, बाकी चीज़ें देखते रहेंगे। साथ साथ देखते रहेंगे। तो मैं तकरीबन 9:30 बजे तक पहुँचा हूँ। वहाँ पे मेरे बच्चे को हॉस्पिटल में था, पोस्टमार्टम वगैरह होनी थी, तो वहाँ पे आया हूँ। देखा है मंजर, तो वो मुझसे जितना बर्दाश्त नहीं कर सका। बस मैं एक बाप हूँ, आप समझते हैं इस चीज़। आप अस्पताल गए, अस्पताल आपको कौन कौन मिला? ससुराल में से कोई था वहाँ पे? ससुराल में से सारे थे वहाँ पे। मामू भी थे साथ? सभी थे। मामी भी थी? सब कुछ था वहाँ पे। जिन्होंने फंदा लगाया है वो भी वहीं पे थे? वही पे थे। क्या कर रहे थे? रो पीट रहे थे अपने आप को? क्या कर रहे थे? या बस शर्मिंदगी थी? शर्मिंदगी, कुछ ड्रामापन, वो अपना जो भी उनका ज़हन उस वक्त काम कर रहा था वो अपना ड्रामापन दिखा रहे थे, कत्ल छुपाने के लिए। अच्छा जी। तो बाकी मेरे जो गांव वाले लोग हैं, ये तो खुद इतनी के सदमे में पहुंच गए कि बेहोशी की हालत में कुछ लोग हो गए थे। अल्लाह पनाह अता फरमाए। बच्चों का मामू जी, जो आपकी अदम मौजूदगी में बच्चों का अमीन है जी, जिसके आप हाथ में बच्चों का हाथ पकड़ा के गए थे,
جس کی ذمہ داری اس بچے کی رکھوالی کرنا تھی، آپ کی بیوی کی، آپ کی بیٹی کی، آپ کے بیٹے کی، جی جی وہ موجود تھا؟ وہ بھی موجود تھا. کیا کہتا تھا؟ کوئی اس نے گفتگو مجھے ہوئی آپ کی؟ اس نے مجھے ایک لمحے کے لیے بھی فون نہیں کیا. ہاں. میں جب اس کو گھر چھوڑ کے جاتا ہوں جاب پہ تو ایک منٹ کی کال آتی ہے. جب یہ حادثہ بنتا ہے تقریباً میں 2 بجے سے لے کر 10 بجے تک، رات 9:30 پہنچا ہوں، 10 بجے تک اس کی کال تک نہیں آئی مجھے. ابھی تک آپ کو یہی پتا ہے کہ بچے کو پھندا لگا ہے اور یہ قدرتی امر ہو گیا اور آپ نے تدفین کر دی. تدفین کر دی. کب پتا چلا کہ قدرتی امر نہیں تھا، یہ قتل تھا؟ یہ تو اس کے ساتھ ساتھ میں پولیس کا بہت شکر گزار ہوں جنہوں نے جدید ٹیکنالوجی کو بروکار لاتے ہوئے میرے جو ہے بچے کے قاتل. آپ نے درخواست دے رکھی تھی؟ جی وہاں پہ اپلیکیشن FIR ہو گئی تھی کہ یہ یعنی کہ خودکشی کا معاملہ نہیں ہے. یہ معاملہ یعنی کہ اس کو مار کے لٹکایا گیا. اس جو ہمارا دل مانتا تھا نا کہ وہ یہی ہے. ہاں جی. آپ کی اور آپ کی بیگم کی کوئی ناراضی چل رہی تھی؟ نہیں، میں بالکل خوش ہوں اور ہمارا جو ہے آپس میں بہت زبردست ریلیشن چل رہا ہے بچوں کے ساتھ. اور ہمارا دونوں کا بہت زبردست ریلیشن چل رہا ہے. تدفین ہو گئی، پولیس اپنا کام کر رہی ہے. پولیس اپنا کب پتا چلا کہ کہانی مختلف ہے؟ پولیس نے کوئی گرفتاریاں کی تھی؟ جو یہ ہے کہ ساتھ ساتھ پولیس نے اپنا کارروائی شروع رکھی. کتنے لوگ گرفتار کیے تھے پولیس نے؟ مختلف جو ہے اس کا اسکول ٹیچر بھی گرفتار تھا اس میں. اچھا، بچے کے اسکول ٹیچر ٹیوشن ٹیچر بھی گرفتار تھا. اس کے ساتھ محلے میں اور بھی لوگ گرفتار تھے اس بنا پہ کہ پوچھ تاچھ کی بنیاد پہ کہ یہ ایک جو حادثہ ہوا ہے، سانحہ ہوا ہے، یہ اس کا کیا سین ہے. اس معاملے میں انہوں نے یہ گرفتاریاں کی. مامی کو گرفتار کیا ہوا تھا یا ماموں کو گرفتار کیا تھا؟ یہ بعد میں ہوا ہے. یہ کیسے سامنے آ گئے؟ یہ جب تو اپنی طرف سے چھپے ہوئے، بڑے محفوظ ہوئے ہیں اور کوئی ان کے قریب بھی نہیں پہنچ رہا. لیکن یہ پولیس نے جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے ان کی ڈیٹا مکمل ریکور کیا ہے، ٹریس کیا ہے. اس کی بنیاد پہ یہ شک پہ یعنی کہ اس کی بنیاد پہ ان کو اریسٹ کیا گیا دونوں کو. موبائلوں کا ڈیٹا اچھا وہ آیا ہے. اس پہ اس کا جو ہے سارا معاملات سامنے آیا ہے کہ یہ اس کام میں دونوں ملوث ہیں. اس کے بعد پھر پولیس نے اپنی پوچھ تاچھ کی ہے. پوچھ تاچھ کرنے کے بعد جو ہے انہوں نے اپنا اقبال جرم قبول بھی کیا. مامے نے کیا، دیور نے کیا مامی کے نے، یا مامی نے کیا؟ دونوں نے کیا. دونوں نے یہ بات مانی ہے جی کہ حسیب قمر کو انہوں نے قتل کر کے پھندا لگا کے لٹکایا. مارنے کی وجہ ان کا نجائز جو آپس میں ریلیشن تھا اس کو میرے بیٹے نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا تھا، یہ وجہ تھی. ابھی یہ ساری آپ کی برادری، خاندان، قبیلہ بیٹھا ہے. جی جی. کل کو آپ کو کوئی قائل کرتا ہے کہ آپ کا پتر بھول جا، معاف کر دے، صلح کر لا، پھر یہ تو کبھی ہو ہی نہیں سکتا. کیونکہ ہمارے ہاں یہ ایک رواج ہے کہ 6 ماہ 8 ماہ 10 ماہ سال کے بعد 2-4 بندے اٹھ کے چلنا شروع کر دیتے ہیں. 2 ادھر سے کوئی بھیج دیتا ہے، کوئی ادھر سے بھیج دیتا ہے. اور جان والا چلا گیا، انہیں واپس نہیں آنا. بے جو خدا دن آئے انہوں نے بھی بچے نہیں، یہ وہ. اس لمحے پہ کیا کریں گے؟ جو میرے بیٹے کے، میرا اکلوتا بیٹا تھا، جو ان کے قاتل ہیں نا، ان کو تو قیامت والے دن بھی میں نہیں معاف کروں. یہ قاتلہ جو ہے، جو بچے کی مامی ہے، اس کے کتنے بچے ہیں اپنے؟ اس کے بچے نہیں ہیں اپنے، کوئی اولاد نہیں. اس کی تقریباً 7-8 سال ہو گئے شادی ہوئی تھی. اس کے اپنے بچے نہیں ہیں. ٹھیک ہو گیا. اور جو ملزم ساتھ ہے اس کا دیور، اس کے کتنے بچے ہیں؟ اس کی شادی نہیں ہوئی. اس کی یعنی اس کے بھی کوئی بچے نہیں ہے. یعنی ایک بچہ برباد کیا، وہ بھی آپ کے گھر کا؟ آپ کے گھر، میرے اپنے گھر کا. بس بیوی کیا کہتی ہے؟ ظاہر ہے اس کا تو بھائی ہے. اس نے مجھے یہی کہا ہے کہ جو میرے بیٹے کے قاتل ہیں نا، چاہے اس میں میرا بھائی ہے، چاہے میرا والد ہے، چاہے میری بہن ہے، جو بھی انصاف پہ آتے ہیں نا، میں ان کو سامنے کھڑا ہو کے ان کو لٹکواؤں گی. اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانی کرے. اچھی بات یہ ہے کہ یہ پولیس سے مطمئن ہیں اور پولیس نے ان کے اس کیس میں اپنی ان پٹ دی ہے. یہ میں ان کو اس بات پر مبارکباد بھی دینا چاہوں گا، بوجہ کہ عمومی طور پر ایسا نہیں ہو پاتا. لیکن ہر شخص برا نہیں ہے، ہر شخص اچھا بھی نہیں ہے.